सईद बिन अल-आस कुरैशी अमवी रज़ी अल्लाह अन्हो जूदो सखा और बज़ल व अता, हिल्म व करम, सियासत व अमारत, शुजाअत व बसालत जैसे औसाफ हमीदा में अपनी मिसाल आप थे। हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके इस तरह के करीमाना औसाफ की वजह से उन्हें अकरमुल अरब का खिताब दे रखा था। एक मर्तबा उनके किसी महल्लेदार को अपनी मजबूरी के पेश नज़र अपना मकान फ़रोख्त करने की ज़रूरत पड़ गई। लोगों को इस बात का इल्म हुआ तो वो दौड़े दौड़े आए और मकान की बोली लगाने लगे। आम लोगों का वतीरा ये है कि वो मजबूर की मजबूरी से ज़बरदस्त फ़ायदा हासिल करते हैं और औने पौने दामों में उसकी जायदाद हथिया लेते हैं, जबकि मोमिन का ज़मीर गवारा नहीं करता कि वो मजबूर इंसान की मजबूरी से नाजायज़ फ़ायदा हासिल करे। वो लोग भी चूँकि इसी तरह के माहौल के परवरदा थे, लिहाजा उन्होंने मकान की हालत देखकर 1,00,000 दिरहम की पेशकश की, लेकिन मालिक मकान ने इस कीमत पर मकान फ़रोख्त करने से इनकार कर दिया और कहा, ख़रीदारों, तुमने मेरे मकान की खस्तगी देखकर इस कदर कम कीमत लगाई है, इस बात का ज़रा ख्याल न किया कि अगरचे ये मकान खस्ता है, लेकिन इसके पड़ोस में सईद बिन अल-आस अमवी कुरैशी का घर है और इस जलील उल कदर सरदार जैसा पड़ोसी ढूंढने से भी ना मिलेगा। वो अपने महल्लेदारों और पड़ोसियों का इस कदर ख्याल रखते हैं कि अगर उनमें कोई सफ़र पर जाए तो उसे अलविदा करने जाते हैं और जब वापस आए तो उसका इस्तकबाल करते हैं। जब कोई 4 दिन नज़र न आए तो उसकी खबर गिरी करने उसके घर जाते हैं। जब कोई बीमार हो जाए तो उसकी ऐसी तीमारदारी करते हैं कि उसे अपने अजीज़ व अकारिब की सर्द मोहरियों और सितम ज़रीफ़ियों का एहसास नहीं रहता। अगरचे मुझे मजबूरी न होती तो मैं यह मकान कभी फ़रोख्त न करता। ख़रीदारों ने जब हज़रत सईद बिन अल-आस अमवी रज़ी अल्लाह अन्हो का नाम सुना तो अपनी हथेलियाँ अपने सरों पर रख कर कहने लगे कि यूँ कहो ना कि इस जगह की कीमत इसके बेहतरीन पड़ोसी की वजह से है, वरना अपने रकबे और लागत के एतबार से तो ये मकान इतनी कीमत का नहीं है। हज़रत सईद बिन अल-आस रज़ी अल्लाह अन्हो को जब इस किस्से की खबर पहुँची तो वो फ़ौरन अपने पड़ोसी के घर पहुँचे और उसे उसके मकान की रकम अदा करके इस बात पर अफसोस करने लगे कि काश मुझे अपने हमसाए की मजबूरी का इल्म हो जाता या वह चुपके से मेरे कान में कह देता तो इसे अपने मकान की बोली लगाने की जहमत ना करना पड़ती। इसके बाद फरमाया, ऐ मेरे हमसाए, ये मकान भी तुम्हारा रहा और रकम भी तुम्हारी, ना तो अपना मकान फ़रोख्त करना और ना रकम ही मुझे वापस करना। सुबहान अल्लाह। क्या खूब था पड़ोस सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन का, और क्या खूब थे उनके अखलाक व औसाफ। एक मरतबा ये अपने मकान पर बैठे हुए थे कि एक गरीब साइल ने सवाल किया, मुझे अल्लाह के नाम पर कुछ दो। तो उन्होंने अपने खाजन से यानी ग़ुलाम से कहा, इसे 1,00,000 दिरहम दे दो। 1,00,000 दिरहम का लफ्ज़ सुनकर गरीब साइल पर शादी मर्ग तारी होने लगी। इसने अपने आप को संभाला और ज़ारो कतार रोना शुरू कर दिया। जब आपने उसे इस कदर रोते देखा तो दिलासा दिया और पूछा, रोते क्यों हो? मुझे क्या पता कि आपकी ज़रूरत कितनी है। अगर इससे तुम्हारी ज़रूरत पूरी नहीं हो सकती तो मैं और दे देता हूँ। साइल ने यह सुनकर जवाब दिया, जनाब, मेरे रोने का सबब ये नहीं जो आपने समझा। मैं तो आम साइलों की तरह चंद दरहमों की उम्मीद लेकर आया था। मैं तो इस दिन का तसव्वुर जहन में लाकर रो रहा हूँ जब आप जैसे नादिरुल मिसाल फ़याज़ और सखी इंसान को भी कब्र में दफन किया जा रहा होगा। ये सुनकर हज़रत सईद बिन अल-आस रज़ी अल्लाह अन्हो ने शर्मसारी से मुँह नीचे कर लिया और खाजिन को 1,00,000 दिरहम और देने का हुक्म दे दिया। अल्लाह अकबर।
اللہ تعالیٰ فیاض اور جواد ہے، وہ جود و سخا کو پسند کرتا ہے اور اپنی راہ میں لٹانے والوں پر دولت کے دروازے کھول دیتا ہے۔ ایک مرتبہ آپ رضی اللہ عنہ اپنے ہم نشینوں کے پاس اپنی حویلی میں بیٹھے گفتگو کر رہے تھے کہ رات کا کافی حصہ گزر گیا۔ جب آپ کے ہم نشین اٹھ کر جانے لگے تو ایک اجنبی نوجوان بیٹھا ہی رہا۔ آپ رضی اللہ عنہ نے اسے دیکھ کر چراغ گل کر دیا اور پوچھا، نوجوان کیا حاجت درپیش ہے؟ اس نے بتایا کہ مجھ پر 4 لاکھ درہم کا قرض ہے، میں اس کی ادائیگی کی سخت نہیں رکھتا۔ آپ نے فرمایا، کوئی بات نہیں، آپ کا قرض ہم ادا کر دیں گے۔ آپ نے چراغ اس وجہ سے گل کر دیا تھا کہ اگر زندگی میں میرا اس سے کہیں ٹاکرا ہو جائے تو وہ منہ نیچا کر کے نہ گزرے بلکہ سر اٹھا کر خودداری سے گزرے اور اپنے آپ کو کسی کا زیر بار نہ سمجھے۔ امیر المومنین سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کا حسن الجوار ان سے بھی عجیب تر تھا۔ حضرت طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ عنہ چند راتوں سے سحری سے قبل کسی نقاب پوش کو ایک گھر سے نکلتا دیکھتے چلے آ رہے تھے۔ ایک رات انہیں شک پڑ گیا کہ یہ تو امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ ہیں، تو وہ وسوسوں میں پڑ گئے۔ بڑی مشکل سے رات کا بقیہ حصہ بسر کیا اور اگلے دن دستک دے کر ان کی اس گھر میں داخل ہو گئے۔ انہیں گھر میں ایک کونے میں بیٹھی ہوئی اندھی بڑھیا نظر آئی تو یہ سیدھے اس کے پاس جا کر پوچھنے لگے، اماں جی یہ کون شخص ہے جو رات کے پچھلے پہر آپ کے گھر آتا ہے اور یہاں آ کر کیا کرتا ہے؟ تو بڑھیا بولی، بیٹا میں اندھی اور بوڑھی عورت ہوں، بڑھاپے کی وجہ سے رفع حاجت کے لیے باہر جانے سے قاصر ہوں، اس لیے میں نے اپنے گھر کے ایک کونے میں بیت الخلاء بنا رکھا ہے، وہیں اپنی حاجت سے فارغ ہو لیتی ہوں۔ یہ شخص روزانہ رات کو میرے گھر میں جھاڑو دیتا ہے اور بیت الخلاء سے گندگی اٹھا کر باہر پھینک آتا ہے۔ یہ سن کر حضرت طلحہ رضی اللہ عنہ اپنے آپ کو کوسنے لگے، طلحہ تیری ماں تجھے گم پائے، تو امیر المومنین کی لغزشیں تلاش کرتا ہے۔ اللہ اکبر! کہاں 22 لاکھ مربع میل علاقے کا حکمراں اور کہاں اندھی بوڑھی اماں کے بیت الخلاء کی صفائی کا اہتمام۔ سچ فرمایا اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہ مخلص بندے کا اخلاص بھرا عمل سامنے آ کر رہتا ہے، اگرچہ وہ اسے تاریک کوٹھڑی میں چھپ کر ہی ادا کرے۔ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ باوجود اپنی وجاہت اور مصروفیت کے اپنے ہمسائیوں کی بچیوں کو ان کی بکریوں کا دودھ دو کر دیا کرتے تھے۔ جب آپ منصب خلافت پر فائز ہوئے تو ان کی ہمسائیوں کی بچیاں افسوس کرنے لگیں کہ اب ہماری بکریوں کا دودھ کون دوہا کرے گا۔ اللہ اکبر! ہمارے ماضی کو خونی تاریخ کہنے والے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ جیسا زیرک اور فہیم، سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ جیسا عادل اور منتظم، سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ جیسا فیاض اور نرم خو، سیدنا علی رضی اللہ عنہ جیسا شجاع اور زاہد، سیدنا سعید بن العاص رضی اللہ عنہ جیسا کریم النفس انسان کہیں دکھا سکتے ہیں تو دکھائیں۔ رضوان اللہ علیہم اجمعین۔